बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10। मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। उम्मीद है जी आप ठीक ठाक होंगे और इसी दुआ के साथ हम प्रोग्राम के आगाज़ की तरफ चलेंगे कि अल्लाह ताला आप सबको सेहत, सलामती और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अच्छा जी, जुमे का मुबारक दिन है, आप सब लोगों को जुमा मुबारक। अपनी दुआओं में हम सबको याद रखिएगा। साथ ही साथ शहर में एक बड़ा इवेंट जो चल रहा है, रायविंड आलमी तबलीगी इज्तिमा, जिसमें बहुत बड़ी तादाद में लोग शिरकत करते हैं और इसके लिए बहुत ज़बरदस्त इंतज़ामात किए जाते हैं। नो डाउट ये वन ऑफ द, जिसे कहते हैं ना कि बड़ा इज्तिमा भी होता है और इसमें बहुत सारे ज़ायरीन तो आते ही आते हैं, लेकिन दुनिया भर से यहाँ पर उलमाए कराम आते हैं जिनका खुतबा सुनने के लिए पाकिस्तान से क्या दुनिया के हर कोने से लोग आते हैं। भारत, बांग्लादेश और इसके अलावा दीगर ममालिक से उलमाए कराम खिताब भी करेंगे और इस बड़े तबलीगी इज्तिमा का आगाज़ जो है मौलाना मोहम्मद अहमद बटाला के बयान से होगा और मुख्तलिफ उलमाए कराम इसमें खुसूसी तौर पर शिरकत भी करेंगे। इसी तरह मियाँ वाली, झंग, सूबा सिंध, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, चकवाल, जेलम, अटक, कश्मीर, मर्दान और दीगर इलाके पहले मरहले में शामिल किए गए हैं। इज्तिमा के दौरान अगर हम तमाम तर इंतज़ामात की बात की जाए, जिस तरह से आप देख रहे हैं बहुत ज़बरदस्त इंतज़ामात किए जाते हैं जी। तमाम लोग आ रहे हैं, पूरी लाइन बनाई गई है, सिक्योरिटी के तमाम इंतज़ामात हैं, वॉक थ्रू गेट हैं, दूर दूर से, क्योंकि इस पहले इज्तिमा में जहाँ से मैंने बताया लोग आते हैं जी शिरकत के लिए, तो इसके लिए क्योंकि इन्होंने वहीं स्टे करना होता है तो बहुत ज़्यादा खुसूसी तौर पर जो है ज़बरदस्त इंतज़ामात किए जाते हैं ताकि किसी किस्म की परेशानी ना हो। पुलिस अपनी अपनी जगहों पर मौजूद होती है, 24/7 वहाँ पर ड्यूटी दे रही होती है। इसके अलावा ट्रैफिक पुलिस के एहलकार मौजूद होते हैं और तमाम तर इंतज़ामात जो हैं इन्हें यकीनी बनाया जाता है। दो मराहिल में इसको तकसीम किया गया है। ये पहला मरहला है, शुरका से इंडिया और बांग्लादेश के जो उलमा हैं वो भी खिताब करेंगे। इसके अलावा मैं आपको बताती चलूँगी, पहले मरहले में दीर बाला और इसके अलावा बाजोड़, चित्राल, सरगोदा और खुशाब के इलाके जो हैं वो शामिल किए गए, यानी यहाँ से लोग आ रहे हैं जी। ये पहला मरहला जो है ये इख्तिताम पजीर होगा, खुसूसी दुआ होगी और यकीन माने वो जो दुआ वाले रिक्कत अमेज़ मनाजिर होते हैं ना, वो कहने और सुनने में बहुत फ़र्क है, क्योंकि दूर दराज से लोग दुआ में शिरकत के लिए आते हैं। ना सिर्फ जो यहाँ पे मौजूद लोग हैं जो पहले मरहले में यहाँ पे स्टे करते हैं, उसके अलावा दुआ में शिरकत के लिए बहुत ज़्यादा लोग उमड़ आते हैं और वहाँ पर दुआ में शिरकत करते हैं। तो कुछ इंतज़ामात, और मैं तो इसको बहुत अरसे से देखती चली आ रही हूँ, अब ये वुसअत क्योंकि इख्तियार करता चला जा रहा है तो इसके इंतज़ामात भी उसी तरह से किए जाते हैं। सिक्योरिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाता। ट्रैफिक क्योंकि जब इनखला का टाइम होता है तो वो एक मेरे ख्याल से चैलेंजिंग सिचुएशन होती है, उस पर बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाता। वो लोग जो कि वहाँ से गुज़रते हैं, जिन लोगों का वहाँ से आना जाना है, उनसे थोड़ी सी गुजारिश होगी कि ये चूँकि एक बड़ा इवेंट होता है तो ताउन कीजिए इंतज़ामिया के साथ, ताउन कीजिए सिटी ट्रैफिक पुलिस के साथ ताकि कामयाबी से इस इवेंट को जो है वो पाया तकमील तक पहुंचाया जाए। अभी हमारे रिपोर्टर्स ने हमें ज्वाइन किया है जी, राव दिलशाद हुसैन साहब और इरफान मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी तरफ हम चलेंगे। अस्सलाम वालेकुम। इरफान साहब, आपकी तरफ आना चाहूँगी। रायविंड तबलीगी इज्तिमा, मुझे याद है आज से कुछ अगर 7-8 साल पहले देखें तो मुझे सुबह 7-8 बजे बुला लिया जाता था। शदीद सर्दी थी और इज्तिमाई दुआ होती थी, तब इनखला का मरहला, ट्रैफिक, पूरा 1-1.5 घंटा जो है वो प्रॉपर तरीके से उसको हम लाइव कवरेज भी देते थे, अभी भी देते हैं, बट अब थोड़ा सा कुछ क्योंकि ट्रेंड चेंज है, थोड़ी सी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। अभी भी उतने ही लोग जमा होते हैं। मैंने वैसे वो तब वाला ही मैं अपना एक्सपीरियंस मुझे याद है। आई डोंट नो अब क्या सूरत हाल है। अच्छा, आप जब की बात कर रहे हैं 7-8 साल पहले की, तब होता था कि तबलीगी इज्तिमा एक ही होता था। अच्छा। लेकिन अब क्योंकि इसके अंदर तादाद जो है वो रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही थी, और जब भी कोई तबलीगी इज्तिमा जब लाहौर में जब होता था तो उसकी शुरका की तादाद जो पहले साल हुआ होता था उससे ज़्यादा हो जाती थी। इस सूरत हाल को देखते हुए जो इंतज़ामिया है उसकी जानिब से इसको फिर 2 हिस्सों में कर दिया गया, इसको चेंज किया गया कि एक फ़ेज़ ये चलेगा, फिर कुछ दिन बाद दूसरा फ़ेज़ चलेगा, और इस फेज़ के दौरान जो मुख्तलिफ जो सूबे हैं उसको आइडेंटिफाई किया जाता है कि ये फ़लाँ सूबे से लोग जो हैं वो यहाँ पे आ सकते हैं। अच्छा, वो पार्टिसिपेट कैटेगरी कर दी है ताकि डिवीजन वाइज, ताकि लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे, क्योंकि देखिए जितना आवाम इकट्ठी हो जाती है, अब भी अगर आप देखें तो आपको लाखों लोग जो हैं वहाँ पे जमा होते हुए नजर आएंगे, और लाहौर का ये मेगा इवेंट है, इसी वजह से आप पहले भी उसकी हम इसी तरह कवरेज करते थे जैसे अब भी कर रहे हैं,
اور اس کے لیے تمام انتظامات ضلع انتظامیہ جو ہے وہ اس کو میگا ایونٹ کے طور کے اوپر لے کر کرتی ہے، اور تمام ضلع انتظامیہ، سٹی ٹریفک پولیس اس کو پراپر طریقے سے مانیٹر کیا جاتا ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے، اور اس کے لیے جو خاص انتظامات کیے جاتے ہیں، اسپیشلی اس کے لیے کنٹرول روم بنائے جاتے ہیں، مانیٹرنگ روم بنائے جاتے ہیں، اس کے لیے جہاں پہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کام کر رہی ہوتی ہے وہاں پہ پولیس اور دیگر جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ کام کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ دور دراز سے یہاں پہ لوگ آتے ہیں، بیرون ملک سے لوگ یہاں پہ آتے ہیں، تو ان کی سیکیورٹی، ان کے لیے انتظامات، یہ ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے۔ سر میں تو حیران ہوں، بھارت سے، بنگلہ دیش سے علماء کرام آتے ہیں اور ان کا درس سننے کے لیے کہاں سے جی بالکل، اور اس میں ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں کہ جہاں پہ آپ نے بات کی ضلع انتظامیہ کی یا سیکیورٹی کی یا ٹریفک پولیس کی، وہ تو لوگ کرتے ہی کرتے ہیں کہ ان کی ذمہ داری ہے کہ ان کے شہر میں یہ اتنا بڑا میگا ایونٹ ہو رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو انتظامیہ ہے ڈرائیور اجتماع کی، اس کا اپنا ایک سٹیٹ آف دی آرٹ جو ہے وہ سسٹم ہے، رضاکار ہوتے ہیں، ان کی سیکیورٹی اپنی ہے، انہوں نے وہاں پہ آپ دیکھیں کہ اتنے لوگوں کے لیے وہاں پہ کھانا بننا، اتنے لوگوں کو وہاں پہ، یہ ان کی اپنی رسپانسبلٹی ہے، ان لوگوں کو وہاں پہ کس طرح اکوموڈیٹ کرنا ہے، ان کے سونے کا انتظام، کیونکہ یہ 2-3 دن جو ہے وہ ایک سیشن چلتا ہے، تو ان لوگوں نے وہاں پہ آنا، اور کچھ لوگ پہلے آ جاتے ہیں، تو اتنے بڑے اجتماع میں لوگوں کے لیے وہاں پہ رہائش کا انتظام کرنا، ان کے کھانے پینے کا انتظام کرنا، ان کے لیے نہانے کے لیے، صاف پانی کے لیے، یہ سارے انتظامات جہاں پہ ضلع انتظامیہ کرتی ہے، وہیں پہ یہ جو میں سمجھتا ہوں کہ انتظامیہ ہے ڈرائیور اس کی اجتماع کی، اس کا اپنا ایک زبردست قسم کا جو ہے وہ یہ سیٹ اپ ہوتا ہے، اور اس سیٹ اپ میں ہر سال نئی جدت آتی ہے، نئے اور اتنے لوگ شامل ہوتے ہیں، اور اتنے لوگ راؤ صاحب حکومتی سطح پر بھی اس کو بہت زیادہ امپورٹنس دی جاتی ہے۔ دیکھیے، جب بھی اجتماع کا سے قبل چیف منسٹر پنجاب جو بھی ہو اس سے ملاقات ہوتی ہے منتظمین کی، اور اس سال بھی وزیر اعلیٰ پنجاب سے جب ملاقات ہوئی تو کچھ ایشوز کی نشاندہی کی گئی، فوری طور پر ان کو ایڈریس کیا گیا۔ حالانکہ اس اجتماع کے حوالے سے اب چونکہ جبکہ آپ بات کر رہی ہیں تو اس وقت تو صرف ایک ہی ٹائم پہ ایک ہی اجتماع ہوا کرتا تھا، اب اس کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے، اور ڈویژن وائز اب یعنی یہ ہفتہ ہوگا، اس کے بعد پھر اگلے ہفتے میں اسی طرح سے 3 سے 4 روز کا یہ اجتماع ہوگا، اور پھر اتوار کے روز صبح میں دعا ہوتی ہے اور اس کے بعد پھر اس کا انخلاء شروع ہوتا ہے۔ پہلا مرحلہ ختم وہ ایک بڑا مشکل، مجھے یاد ہے کوریج ہم کرتے رہے اس کی، تو انفیکٹ اس اجتماع کی کوریج اس طرح سے الاؤ نہیں ہوتی، یہ ہم تھوڑا فاصلے سے ہمیں کرنا پڑتی ہے، ارینجمنٹس دکھانا پڑتے ہیں، لیکن انتظامیہ کی جانب سے، ان کی جو ڈرائیور اجتماع کی انتظامیہ ہے ان کی جانب سے یہ اس چیز کے اوپر تھوڑا سا کہا جاتا ہے کہ ہمیں اتنی اس کی یہ قدغن ہمیں نہیں کوریج چاہیے، وہ قدغن ہے ان کی جانب سے، یہ ہے کہ وہ کیمرہ کو الاؤ نہیں کرتے، اور پھر وہ ان کے ایک اپنا انٹرنل سیکیورٹی کا سسٹم ہے جو رضاکار وہاں پر ڈیوٹی دے رہے ہوتے ہیں، لیکن اس سے کہیں بڑا یہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا امتحان ہوتا ہے، چونکہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں، اور پھر ان کا انخلاء، پہلے ان کا آنا، اس کے بعد پھر ان کا انخلاء، یہ ایک بڑا مشکل مرحلہ ہوتا ہے، اور جس طرح سے اب تو اللہ تعالیٰ کا یہ فضل ہے کہ سیکیورٹی کے جو صورتحال ہے وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ بہت بہتر ہے۔ مجھے یاد ہے ان دنوں تھریٹس بھی بہت زیادہ ہوا کرتے تھے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ کچھ واقعات بھی ہوئے، تو تمام تر جو پریکاشنری میئرز تھے ان پر بات کی گئی، متحرک ہوتی تھی، ڈی سی صاحب بھی موجود، سی ڈی او صاحب بھی موجود، بڑا اچھا طریقے سے رائیونڈ شہر کے حوالے سے جہاں پیچ ورک کی ضرورت تھی، پیچ ورک کے حوالے سے احکامات جاری کیے گئے، جہاں سینیٹیشن کا سسٹم بہتر کرنے کی ضرورت تھی وہ بھی کیے گئے، تو اوورآل رائیونڈ سٹی میں ویسے بھی لاہور ڈیولپمنٹ پلان کے تحت بہت بڑی لیول پہ جو ڈیولپمنٹس کے کام ہیں وہ بھی ہو رہے ہیں، تو آنے والے دنوں میں ان کے لیے اور آسانیاں ہوں گی، اور جو اللہ کا ذکر کرے اس کے لیے آسانیاں، بے شک وہ خود اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانی پیدا کرے، اس کے لیے تو آسانیاں جس حد تک سرکار چاہے، سرکار کو اس سے کہیں بڑھ کر کرنا چاہیے۔ بے شک، تو ہم دعا گو ہیں کہ یہ سلسلہ جو ہے بہت خوش اسلوبی سے اپنے اختتام کو پہنچے، اس پہ جو کنسرن لوگ ہیں وہ تو اپنا ٹائم دے ہی رہے ہیں، اپنی ڈیوٹی کر ہی رہے ہیں، عام عوام سے بھی تعاون کی اپیل ہے جی، جو ارد گرد سے گزر رہے ہیں تھوڑا سا کچھ دنوں کے لیے متبادل راستہ اختیار کریں، پولیس کے ساتھ تعاون کریں، ٹریفک پولیس کے ساتھ تعاون کریں۔ آج کی پہلی خبر کی طرف چلتے ہیں جی، اسموک کنٹرول سسٹم کی اپ گریڈیشن 5 ارب 38 کروڑ کا فنڈ منظور کیا گیا ہے۔
علی رامی کی یہ خبر ہے جی، ایئر سیف منصوبے سے اگلے 3 برسوں میں صوبے میں اسموگ فضائی آلودگی کی سطح میں 25 سے 30%. ہم انہی انیشیٹو کی بات کرتے تھے کہ ٹائملی لے لیں تاکہ آنے والے سال جو ہیں ان میں ہم محفوظ رہ سکے. ایئر کوالٹی انڈیکس کی شرح 180 ریکارڈ کی گئی ہے جی شہر میں. راؤ دلشاد حسین صاحب دیکھیے نا، یہ بڑا ابھی دنیا میں اگر آپ کہیں بھی دیکھیں تو ان کے ہر ڈیولپمنٹ کے کام میں سب سے پہلے جو ہوتا ہے وہ انوائرمنٹ کو کس طرح سے بہتر کرنا ہے. سب سے پہلا پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ اگر یہ اسکیم بنے گی تو اس سے انوائرمنٹ کا کیا امپیکٹ ہے، اس کے پریکاشنز کیا ہو سکتے ہیں اور آفٹر شاکس کیا ہو سکتے ہیں. اس پر ایک جامع اسٹڈی ہوتی ہے جس کے نتیجے میں پھر اسٹریٹجی بنائی جاتی ہے کہ اس کو تو دیر آئے درست آئے. اب بنیادی طور پر سموگ کو ایشو ہی نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی کے دور میں اس کو باقاعدہ کلیمٹی اس کو ایشو سمجھا گیا ہے. اور اس سے پہلے بزدار صاحب کے اور پرویز لائی صاحب کے جو ایک جائنٹ وینچر تھا 4 سال، ان 4 سالوں میں آپ اندازہ لگائیں اگر 25 سے 30% تک جو آپ کو انویسٹمنٹ کرنے سے، ایکیوپمنٹ خریدنے سے اگر 25 سے 30% اب اس میں کمی آ سکتی ہے، اور وہ بھی آنے والے 3 سالوں میں. تو یہی اگر 2017-18 سے کام شروع ہوتا جبکہ دست و گریباں تھے، الزام تراشیوں کا بازار گرم تھا، اگر تبھی کام شروع کیا جاتا تو آج آپ کو کم از کم اس کی 50% سے زائد کم نظر آتی ہے انٹینسٹی. گو کے گزشتہ سال کے مقابلے میں اس مرتبہ سموگ کی شدت میں نمایاں کمی نہیں کہہ سکتے، آئیڈیل نہیں کہہ سکتے، لیکن چلیں 10-15% کا اس کمی کو بھی آپ جو ہے میری بات سنیے، اس کمی کو بھی آپ اس حکومت کے انیشیٹو سے نہ جوڑیں. میری بات سن لیں، عرفان صاحب کام تو ہو رہا ہے، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں میں صبح ٹائم دیکھی ہوں سموگ گنج بھی ہے. مخالفت نہیں راؤ صاحب، آپ ابھی آپ ایئر کوالٹی انڈیکس دیکھ لیں، کل آپ کے اخبار میں چھپا ہوا 180 تھا، اور نومبر کو نکال کے دیکھ لیں شور کرنے سے یا عرفان صاحب کا صورتحال بہت بہتر ہے. بات نہیں کرنے دیتے نا، اب بات نہیں کرنے دیتے. 250 ہوگا، آپ یہ لیکن پچھلے 4 سالوں کی باتیں رونا ہو رہے ہیں، پچھلے اس سے پہلے 10 سالوں کا رونا بھی ہوئے. آپ کے ان 10 سالوں میں کیا کیا گیا وہاں پہ جب وزیر اعظم آپ کے جو ہے وہ اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، انہوں نے کیا کام کیا، آپ اس چیز کو بھی ساتھ میں تو یہ نشاندہی کر سکتا ہوں کہ 2021 تک آپ پچھلے 2021 تک ہو رہے ہیں جو اس میں کام نہیں ہوا. سر میں تو یہ کہہ رہا ہوں، پچھلے 12 عرفان صاحب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 2021 تک تو آپ کے پاس ایکیوپمنٹ ہی نہیں تھا، کام نہیں کیا. آپ نگران گورنمنٹ نے ٹرینڈ سیٹ کیا، اسی پیٹرن کو اڈاپٹ کیا موجودہ گورنمنٹ نے. وہ آپ کیا باتیں کر رہے ہیں، 50 کے قریب جو گاڑیاں لے آئے ہیں ڈیزل والی، سر وہ آپ پانی جو پھینک رہے ہیں وہ آپ نے کام کیا. ایمونیشن سسٹم آپ لے آئے جو آپ نے ابھی تک گاڑیاں نہیں بند کی، آپ نے کہا آپ کے پاس ایک بھی نہیں تھا، ایک بھی نہیں، بڑا کام کر لیا آپ نے. آپ کے پاس ایک بھی نہیں تھا. اب یہ جو کام ہے جس کے عرفان صاحب آپ کی اپنی رائے ہے، ہم ضرور اس کا احترام کرتے ہیں، بٹ آنیسٹلی اسپیکنگ کام ہو رہا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر 10 ارب روپے بھی ماحول کو بہتر کرنے پر لگیں تو گورنمنٹ کو لگانے چاہیے. اگر یہ 5 ارب 38 کروڑ کی بات نہیں ہے، میں یہ بات کر رہا ہوں، بات تو کرنے دیں آپ، اب بات تو کرنے دیں. کبھی کسی نے سوچا نہیں اس کے آپ بات ہی نہیں کرنے دے رہے. ہم یہی بات کر رہے ہیں جب پلوں سے پانی گزر گیا بھائی ہو گیا نا، ایک کام ہو گیا نا، کیا ہم کریں، ہو گیا. جو لوگ مر رہے ہیں جو ہاسپٹل میں لوگ ہیں ان کو جانے دے، کیسے فضول باتیں کر رہے ہیں، ان کو پھر لگائیں پھانسی. ڈھونڈیں بزدار کدھر ہے؟ بزدار سے پہلے بھی حکومتیں تھیں، بزدار سے پہلے بھی حکومت تھی، وہ بھی ذمہ دار ہے، ان کی بھی بات کریں، وہ بھی ذمہ دار ہے، وہ بھی ذمہ دار ہے. میں تو یہ بات کر رہا ہوں حالیہ اقدامات کی طرف آ جائیں، حالیہ اقدامات کی طرف آ جائیں. گڑے مردے اکھیڑنا چھوڑ دیں، جانے دیں، جو وقت چلا گیا اس کو جانے دیں. نہیں اب آپ دونوں چپ کریں گے کہ میں بریک کی طرف جاؤں. میرا کنسرن یہ ہے جو گیا اس کو چھوڑ دیں. اگر کوئی کام کر رہے ہیں تو اس کو یہ حکومتی ترجمانوں کا کام ہے، کسی کو بولنے تو دینا نہیں انہوں نے. یہ حکومتی ترجمانوں کا کام ہے. 5 ارب 38 کروڑ روپے اگر اس سے بھی کہیں زیادہ لگانے پڑے تو لگائیں. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کو بات سمجھ لی، اب مجھے نہیں سمجھ آ رہی. اچھا عرفان صاحب، آپ کو میں یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. چپ کروا لیں ترجمان صاحب کو.
پھر میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ دیکھیں آپ اندازہ لگائیں, اس میں بات بھی نہیں کر سکتے, وہ بولنے نہیں دیں گے. یہ آپ اندازہ لگائیں, اس میں بات بھی نہیں کر سکتے. وہ ہوتا اس ہے پہ یہ الزام تراشی یہ کی آنے والی سیاست, نسلوں کے آپ مسائل, الزام تراشی کی صحافت نہ کریں. ترجمان جو ہے, آنے والی ترجمان کو اگر الزام آنے والی تراشی ڈالیں گے کی تو میں آپ کو صحافت بات ہے. بتا دوں گا اس کوئی پہ. اجازت آنے نہیں والی ہوگی. نسلوں کا یہ ایشو ہے, نسلوں اور کا اس پہ آپ ایشو- بات ہی نہیں کر مجھے آپ سکتے. دونوں کی رائے سے آپ کو کوئی 12 بجائے سال اس بعد کے- یاد آ رہا ہے نسلوں کا ایشو ہے. بجائے اس کے جب کہ آپ کئی یہ لوگ کہیں جو کہ ہیں یہ ناکافی آپ کے ہیں. پھیپھڑوں کی راؤ صاحب بیماریوں تھوڑا میں سا چلے ٹائم گئے, کہیں زیادہ انویسٹمنٹ ہونی چاہیے. راؤ صاحب تھوڑا سا ٹائم دمے دیں. کی بیماریوں میں لوگ چلے راؤ گئے, صاحب تھوڑا سا چلے ٹائم گئے ان دیں. کا اندازہ چلے گئے نہیں نا. ہے. راؤ صاحب تھوڑا سا چلے گئے. ٹائم دے. راؤ صاحب تھوڑا سا ٹائم دے. عرفان صاحب اقدامات ہو رہے ہیں نہیں؟ بالکل ہو رہے ہیں, میں یہی چلو بات شکر کر یہ رہا ہے, سکون یا اللہ چاہیے. تعالیٰ یہی میں شکر بات کر رہا ہوں. راؤ صاحب تو ہم جو کیا بات ترجمان کر ہے نا, یہ جو کنٹرول ترجمان سسٹم کو اپ گریڈ کیا ترجمان جا اندازہ رہا ہے, لگائیں. ترجمان کو سب جب سے آئینہ آسان دکھائیں, تھوڑا ٹائم دیں. ترجمان کو سب جب سے آئینہ آسان دکھائیں, ہے الزام لگانا. ترجمان کو آئینہ دکھائیں تو اس کو غصہ آ جاتا ہے. سب سے میں آسان یہی کام بات ہے کر رہا الزام ہوں لگانا. کہ یہ جو ترجمانی کا بھی کچھ نہیں. دیکھیں یہ ہنگامی بنیادوں پہ کرنے والے کام ہیں جس پہ ابھی ہو رہے ہیں. پلاننگ کی جا رہی ہے. نہیں نا, یہی تو ہم بات کر رہے ہیں. جو آپ نے اقدامات کیے وہ صرف آپ اس طرح ہے جیسے وہ پنجابی میں محاورہ ہے کہ گونگلوں تو مٹی چاڑ رہے ہو. یہ وہ کام کیے جا رہے ہیں. اچھا اب آپ کی رائے کے ساتھ عوام کی رائے شامل کر لیتے ہیں. آپ عوام سے پوچھ لیں. لبنہ بحریہ آرچرڈ سے کال کی ہے انہوں نے. آج ویسے ہمارا کوئی پلان نہیں تھا بٹ آپ کی کال آئے. آپ جی سر آنکھوں پہ ہیں, جب مرضی کال کیجئے. تھوڑا سا پروگرام کا فارمیٹ آپ کی خاطر ہم چینج کر لیں گے. آنیسٹلی سپیکنگ آج کوئی ہمارا یہ پلان نہیں تھا بٹ آپ دونوں کی رائے کے آپ بعد پوچھ لیں عوام سے. لبنہ عوام کیا سیٹسفائی کہتی ہیں ہے. آپ؟ السلام علیکم انا, کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ہاں الحمدللہ. میں بحری آرچڈ لاہور سے بات آپ کی کر رہی آواز ہوں. میں ایک علیحدہ سے محبت سی سنائی دی ہے. اب میں آپ کو جانتی تو پہلے نہیں, بھی بات جانتی ہوں کر گی آپ چکی ہوں اور میں آنیسٹلی سپیکنگ میں بالکل نہیں جانتی لیکن آپ کا شکریہ جی. جی میں یقین کریں اپنے ایریا کے ایشوز بھی جو ہیں اپنے اس میں گروپ میں شیئر کرتی رہتی ہوں اور کوشش کرتی ہوں کسی طرح حل ہوں. اگست کے مہینے میں سخت جو آپ کہتے ہیں نا ہیومیڈیٹی میں نے کھڑے ہو کے اسٹیکر لگوایا اپنی گاڑی کے اوپر, ایویشن کا جو ہوتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اب جو میں باہر دیکھ رہی ہوں آپ کی سوچ ہے, ایک تو مجھے اطراف میں کہیں وہ اسٹیکر نظر نہیں آتا گاڑیوں کے اوپر. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ اتنی چنگجی, اتنے آپ کی ٹرالیاں, اتنے رکشے, اتنے ٹرالے, اتنے ٹرک, 100% اگری. اور اتنا کوئی آپ سوچ نہیں سکتی. آپ کبھی آ کے یہ بحریہ آرچڈ بھی میرے گھر میں ایک دن رک جائیں. جو یہ رائے منڈیوں کا اجتماع ہو رہا ہے اس میں جو مولوی حضرات بیٹھے ہوتے ہیں اتنے کوئی ہارن ان کی گاڑیوں کے. میں گیٹ نمبر 1 پہ رہتی ہوں بالکل. میں حیران ہوں کہ اتنے مولوی بیٹھے ہوئے اور ان کو وہ بتا بھی نہیں رہے کہ چلیں جی آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے مسئلہ ہائی لائٹ کیا ہے. اسموگ کا ایشو ہے. ابھی تھوڑا سا جہاں پہ آپ نے اجتماع کی نشاندہی کی تو دیکھیں یہ تو ایک قدیمی ایونٹ ہے, ہوتا چلا آ رہا ہے. پولوشن کی وہ بات کر رہے ہیں کہ ہارن جو گاڑیاں وہ چلاتے ہیں. چلیں اس کے لیے بھی تھوڑا سا دیکھا جائے گا بٹ اسموگ کے جو ایشو کی آپ نے بات کی انہوں نے اپنا ایکسپیرینس بتا دی ہے. دیکھیں ہم یہی بات کر رہے ہیں. اچھا یہ کھلے علاقے ہیں, یہ کھلے علاقے ہیں. دیکھیں اسی علاقے کے اندر مریم اورنگزیب کی جانب سے ایک ٹویٹ کیا گیا تھا کچھ دن پہلے. یہ ایریا تھا کانا اور وہ اس بریک سائڈ کا پہ. کہا جا رہا ہے. ہم بریک کے بعد آتے ہیں. جی بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ونس اگین. اب کالز پہ کالز آ رہی ہیں اور ہماری باقی خبریں, لیکن کیونکہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اچھا جی عرفان صاحب ہے جوہو ٹاؤن کے علاقے سے. جی عرفان صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. تھینک یو ویری مچ. آپ یہ دیکھ لیں کہ میں کتنا پنچوئل عادت ہو گیا دیکھنے میں کہ آپ نے کالز اوپن کی تو آئی واز واچنگ دا پروگرام اور میں اس میں آ گیا. تھینک یو سو مچ. تو کل بھی ڈاکٹر سے بات ہوئی تھی. اچھا میں کیونکہ اس میں کافی میں پائنیئرز میں ہوں انوائرمنٹ اور اس میں کام کیا میں نے, تھوڑا سا دیکھیں یہ جو چیزیں ہیں نا میں آپ سے سجیسٹ کروں گا کسی دن پینل کو بلائیں, اس پہ ڈسکشن کروائیں. یہ ایک اتنا سینسٹیو مسئلہ ہے اور یہ نہیں ہوگا کہ ابھی آج آپ نے کوئی کام کر لیا تو اس کا حل مل جائے گا. یہ لانگ ٹرم ہے. یہ جو ٹریفک ہے یہ ایک اس کی کنٹریبیوشن ہے. اور باقی جو لاہور کا جو مسئلہ ہے نا وہ انڈسٹری ہے. لاہور کی انڈسٹری شہر کے اندر بھی ہے, شہر کے گرد بھی ہے. جب تک ہم اچھا اب ہوتا ہے ایک ہوتا ہے امریکن اسٹینڈرڈ میں ہوتا ہے کہ آپ ایئر شیڈ کو ایویلویٹ کرتے ہیں. وہ لو پولوٹیڈ ہوتا ہے, میڈیم ہوتا ہے, ہائی ہوتا ہے. ہمارا سارا ایریا لاہور کے گرد ہائی ہے اور اس سے ہم مزید انڈسٹری ایڈ کرتے جا رہے ہیں. تو یہ تو میں نے مختصر آپ بتائی تاکہ آپ کا ٹائم کم ہے, لیکن میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گا کسی دن پینل بلائے, لوگوں کو بلائے جو ہے جو واقعی ہی انوائرمنٹلسٹ ہیں.
इरफान साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपके इस कंसर्न का भी शुक्रिया, और हम कोशिश करते रहते हैं कि हम अपने प्लेटफॉर्म पे मुतल्लिका लोगों को बुलाएं, हमारी मुसलसल ये कोशिश रहती है, और मकसद भी यही है कि किसी पे तनकीद करना मकसद नहीं होता जी, जितना उनका शहर है हमारा भी उतना शहर है, हम भी चाहते हैं हमारा शहर साफ सुथरा हो, हम अच्छी और साफ सुथरी फिजा में सांस लें। तो आपने जिस मसले की तरफ जो है वो निशानदेही की है, हम जरूर जो कंसर्न लोग हैं उनको बुलाने की तरफ हमारी कोशिश रहती है। जो पहले कॉलर थी जिनका ये कहना था चिंची रिक्शे बड़ी वजह है, चिमनियाँ बड़ी वजह है, गाड़ियाँ ट्रांसपोर्ट की तरफ उन्होंने जिक्र किया वो बड़ी वजह है, तो नो डाउट ये बड़ी वजह है। तो ये तमाम चीजें मिलकर जो है स्मॉग का सबब बन रही हैं। ये हम ब्रेक के बाद आते हैं। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे जी। अगली खबर की तरफ आ जाते हैं। स्मॉग के हवाले से इनके मैंने कहना था रिमार्क्स, तो वो अपनी जगह पर हैं, बात साथ साथ जो चीज़ें चल रही हैं चलें जी, हम उनको अप्रिशिएट भी करते हैं। टाइमली हो जाएंगे तो आने वाले साल जो है वो इंशाल्लाह बेहतर गुजरेंगे। देखिए अभी आपको कॉलर ने, एक एनवायरमेंटलिस्ट ने, इरफान साहब ने अभी आपको कॉल किया, उन्होंने क्या कहा है कि ये लॉन्ग टर्म है, बिल्कुल ऑब्वियसली 25 साल लगे थे बीजिंग को अपने निकाल। जो बात इंडस्ट्री की उन्होंने की, स्कैटर्ड इंडस्ट्री के हवाले से प्रीवियस ईयर की स्टडी मौजूद है, वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। नाज़रीन को एक मरतबा फिर बता दें कि ये जो आप हर गली मोहल्ले में कारखाना लगाते हैं अपने रोजगार के लिए, दर हकीकत आप उस एरिया का एनवायरनमेंट तबाह कर रहे हैं, और यही हमने किया है 75 सालों में। 75 साल लगे हैं हमें अपना वही बात माहौल। आपने गुलबर्ग जैसा इलाका जिसको सारे को आपने कमर्शियल डिक्लेयर कर दिया पैसे लेकर गवर्नमेंट ने, आपने वो माहौल का तबाह नहीं किया। अच्छा, कमर्शियल के लिए कमर्शियल एक्टिविटी नहीं वहां पे होगी, अगर कमर्शियल के लिए वहां पे होटल बन जाएगा, वहां पे अगर गैस की अंगीठियां लग जाएंगी, वहां पे अगर कोई और अपना कमर्शियल काम करना शुरू कर देगा, तो वो कोई एनवायरनमेंट का बेड़ा गर्क नहीं करेगा। आप लोगों के ऊपर ना डाले, लोगों ने ये करना, काम की बात है नहीं सुनेंगे कि हुकूमत ने काम की बात है नहीं सुनेंगे, हुकूमत ने पढ़ी लिखी बात भी सुन ले, हुकूमत ने क्या तमाम जो गुलबर्ग है पढ़ी लिखी बात कर रहे हैं, तमाम गुलबर्ग को उन्होंने कमर्शियल डिक्लेयर नहीं कर दिया कि आप पैसे लें, कोई भी आपके पास प्लाजा है, बस ये है इनके पास, ये है इनका शोर मचा दें, बस चार कनाल शोर मचा दें। मुझे लगता है आजकल पीटीआई को देख रहे हैं, जहाँ पे लोगों ने रहना है ना, बस वहाँ पे आपने कमर्शियल कर दिया कि आप यहाँ पे प्लाजा बना ले, यहाँ पे 500 लोगों को। मैं ये खबर डिस्कस नहीं करना चाह रही थी सर, उसको आप डिस्कस ना करें, लेकिन ये एक संजीदा मसला है सर, है हम संजीदा है तो सर खपाई कर रहे हैं, 10 सालों में कि जब ये शुरू हुआ था तब ये हुकूमतें मर गई थी, अगर 10 सालों काम नहीं किया, इतने लोगों को फेफड़ों के मराज, देर आयत दुरुस्त आयत काम हो रहा है, उसको अप्रिशिएट करें। मैं कह रही हूं गड़े मुर्दे ना उखेड़े, मैं कह रहा हूं लोगों को ना डालें, मुझे बताएं, मैं कह रहा हूं लोगों को ना डालें। राव साहब ने कहना, मुझे ये पता है कि अब फिलहाल काम हो रहा है, चाइना से ज्यादा वसाइल है, मुझे बताएं। नहीं, अब आप प्लीज चुप कर दे राव साहब, जो इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं ना, आप एक जवाब दें बस, क्या हमारे पास, पाकिस्तान के पास या पंजाब के पास चाइना से ज्यादा वसाइल हैं? नहीं ना है, बिल्कुल नहीं है। और अगर कंपैरिजन आप करें, उनको 25 साल लगे, आप ये देखें ना, काम करना पड़ेगा। 75 साल में हमने अपना, यानी कि 75 साल लगाए हमने अपना माहौल बर्बाद करने, यानी कि बाद वफात ये माहौल ठीक हो जाएगा। इरफान साहब फिर भी हो जाए बड़ी बात है। इरफान साहब अभी हमारे एक साथ कॉलर आए थे, उन्होंने भी आप लोगों की बातों को, गुफ्तगू को अप्रिशिएट किया, हाईलाइट किया। मैं तो लोगों को भी विजन को सलाम पेश करती हूं कि लोग मसले को देखते हैं। जो खातून बैरिया ऑर्चर्ड से जिनकी कॉल आई थी, वो ये निशानदेही कर रही थी कि हमें तो पाबंद कर दिया, हमने सख्त हबस में अपने लाइनों में लग के स्टिकर्स लगवाए, ये डंपर्स के स्टिकर किधर हैं, ये चिंची रिक्शों के स्टिकर्स किधर हैं, ये वो काम है, ये महकमा नहीं कर रहा है। नहीं जी, यार फॉर गॉड सेक यार इरफान साहब, ये आपने करना है, मैंने करना है, चिंची मैंने खत्म करवानी है। अच्छा, कैसी बातें कर रहे हैं, अभी अभी कैसी अजीब सी बात कर रहे हैं, महकमा मखौलियात ने कर रहे हैं। प्रोग्राम को आगे बढ़ने दें, बहस छोड़ दें। सगिया के इलाके से हमें किसी ने फुटेज भेजी है, राव साहब सगिया के इलाके से फुटेज आई है, मुझे भी नहीं पता क्या है, दिखाएं आयशा, दिखाएं। सगिया के इलाके से फुटेज आई है, अब लोग इतना देखें, शो देख रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं, और मसला है ये
सगिया का इलाका है और ये गाड़ी है जी सरकारी जो धुआं छोड़ रही है। ये फुटेज बना के किसी ने भेजी है। ये कह रहे हैं सरकार काम कर रही है, ये कह रहे हैं सरकार। इरफान साहब ये पुलिस की गाड़ी होगी, सरकारी गाड़ी होगी, ये कह रहे पुलिस हैं की गाड़ी कि सरकार बहुत काम कर रही है। नहीं, ये सरकारी गाड़ी है, बहुत काम कर रही है, पुलिस की गाड़ी। मैं यही रो रहा हूँ, यही कब कह रहा हूँ, आप मैं कब कह रहा हूँ कि आइडियल सिचुएशन है ब्रदर। मैंने तो ये कहा ही नहीं, सुना आपने मेरे मुंह से कि आइडियल सिचुएशन है। आइडियल नहीं है, थोड़ी बेहतर है, 10-15% फिर बेहतर है, फिर बेहतर ये हमें करने बेहतर आपको लोग जवाब दे रहे हैं, थोड़ी खुद आपको बता रहे हैं कि आपकी हुकूमत क्या कर रही है, फुटेज है जहां से आपके इदारे क्या कर रहे हैं, ये आपको बता रहे हैं लोग। आप लोग आपको लोग देख रहे हैं और आपको बता रहे हैं। मेरे लिए ये दो लोग संभालने बहुत मुश्किल हो गए हैं। मैं माजरत कर लेती हूँ सर, मैं उठ के चली जाती हूँ, मैं बस स्मॉग में खड़ी हो जाती हूँ। शोर की वजह से देखें जो मसला है वो हाईलाइट नहीं हो पाता। मैं क्या कह रहा हूँ, आप क्या कह रहे हैं? एक मिनट राव साहब, हुकूमत इकदाम नहीं कर रही। हुकूमत उस तरह इकदाम नहीं कर रही जिस तरह इसको हंगामी बुनियादों पे करने की जरूरत है। तमाम गाड़ियां आपकी जो सरकारी गाड़ियां आपको लोगों ने फुटेज भेजी, चिंची रिक्शे जो आपने बंद करने हैं जिनकी वजह से ट्रैफिक, ये आम लोगों की बात कर रहे हैं। सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट मेरे शो में आते हैं, वो ये कहते हैं कि जी ये किसी कानून में नहीं है। ट्रैफिक का सबसे बड़ा कानून में किसने इसको लेके आना, यही मैं बात कर रहा हूं। ये कहते हैं कि हुकूमत बहुत काम कर रही है। अब इनसे पूछ ले हुकूमत कितना काम कर रही है, ये आपको लंबी लिस्ट गिनवा देंगे। हुकूमत काम कर रही है, बहुत काम कर रही है। हुकूमत कुछ काम कर रही है, हुकूमत समथिंग इज बेटर देन 100 में से 10% काम कर रही है या 50% काम कर रही है। आप ये बता दें, आप परसेंटेज बता दें, 100 में से कितने % काम कर रही है। मैं आपको सीक्वेंस बता सकता हूँ। सीक्वेंस छोड़ें, आप परसेंटेज बताएं कितना काम कर रही है। निगरान हम कर रहे हैं, लेकिन हम यही कह रहे हैं निगरान हुकूमत से ये सिलसिला शुरू हुआ। यही कह रहे हैं और पॉजिटिव चीज ये है इरफान साहब, ज्यादा काम करने की इरफान साहब, पॉजिटिव चीज ये है कि हुकूमतों ने पिछली हुकूमत के प्रोग्राम को अडॉप्ट किया है। देखिए अब वो गाइडलाइंस थी जो निगरान हुकूमत ने जो चीजें सेट की उसको इस गवर्नमेंट ने आगे बढ़ाया। ये पॉजिटिव साइन है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, ये पॉजिटिव चीज है। आप इसको एक्नॉलेज ही नहीं कर रहे। मैं तो ये बात कर रहा हूं, मैं ये कब कह रहा हूं कि आइडियल है। आप बताएं, आप बहुत काम कर लिया। मैं कब कह रहा हूं आइडियल है। आप कहते हैं कि सूबाई वजीर भी ये कह रही है कि आइडियल नहीं है। आप कह रहे हैं कि 100 में से 50% काम कर लिया। आप पहले मेरी बात सुनो, आप सिर्फ इतना बता दें, 100 में से 50% हुकूमत ने काम कर लिया। आप प्लीज मेरी बात सुनिए। मरियम औरंगजेब साहिबा कह रही हैं कि आइडियल नहीं है। वो खुद कह रही है आइडियल नहीं है, किसी कौन सी बात है? आइडियल नहीं कह रहे, कुछ कह रहे हैं हंगामी बुनियादों के ऊपर काम करने की जरूरत है जो अभी तक आप देखें। आप ब्रेक ले लें। स्कैटर्ड इंडस्ट्री को आपको यकजा खुश आमदीद आपको एक बार फिर से कहेंगे जी। खबर हमारे पास है जुर्म से कबल मुजरिम की निशानदही, इमरजेंसी आई सॉफ्टवेयर कामयाब तजर्बा किया गया है। डकैती के 366, इसके अलावा जी रॉबरी के 883, गाड़ियां चोरी होने के 506, घरों में चोरी के 1230 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। 25% जराइम में कमी आई है। इरफान मलिक साहब, पानी वैसे आपका आ रहा है, मुझे पता है जी आपको खांसी काफी आ रही है। ये स्मोक की वजह से। स्मोक की वजह से नहीं, स्मोक की वजह से जो गुफ्तगू हुई है उसकी वजह से। हाँ, उसकी वजह से भी स्मोक भी है अंदर भी आप देखेंगे। नहीं गलत बात करें, स्मोक नहीं, ये देखें दोबारा ना उधर। अच्छा बात कर रहे हैं, बात सुन लीजिएगा। इसमें ये खबर के बारे में बता दूं कि सेफ सिटी अथॉरिटी की तरफ से एक ऐसा सॉफ्टवेयर बनाया गया जो कि आपको जुर्म से पहले उसकी प्रेडिक्शन कर देता है कि इस एरिया के अंदर जुर्म हो सकता है। उसकी एक, मैं आपको राव साहब ने ऐसे कर दिया, मैं उसकी आपको एक साइड मुलाजिमा अगर चोरी करने की इंटेंशंस रखती है, मैं उसी वाले से बताने लगा हूँ। इसके पास पिछले 10 साल का रिकॉर्ड है। अच्छा। इस सॉफ्टवेयर में देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैसे काम करती है। वो आपके डाटा को एनालिसिस करती है, उसके बाद वो काम करती है। इसी तरह ये 10 साल का क्राइम उसने एनालिसिस किया सारा कि किस एरिया के अंदर किस टाइम पे किस जो महीनों में ज़्यादा क्राइम होते हैं, और उसका पूरा उसने एनालिसिस करके डाटा सेफ सिटी ने जो है वो AI की मदद से पुलिस को फराहम करना शुरू किया। पुलिस को बताया कि आपका फ़र्ज़ करें आपका थाना इलाका जौहर टाउन है और उसका जो फलां चौक है, इसके अंदर 5 सालों के दौरान, पिछले 5 सालों के दौरान को 20 के करीब वहाँ पे स्नैचिंग के वाक़यात हुए। तो अब भी ये हो सकता है। अच्छा। क्योंकि पिछली
उसको सिनेरियो को देखते हुए इस तरह उसने ये प्रेडिक्शन करनी शुरू की और आप हैरान रहेंगे, एनालिसिस दे सकते हैं, एनालिसिस दे रहे हैं और ये प्रेडिक्शन कर रहे हैं। एनालिसिस ऑब्वियसली हैपनिंग्स के ऊपर, इसका नाम ना, लेकिन प्रेडिक्शन एक डिफरेंट नहीं, ये प्रेडिक्शन इसकी प्रेडिक्शन ही है, प्रेडिक्शन वो आपको बताएगा कि कैसे पता चलेगा कि कैसे पता चलेगा कि सुन बताएंगे तो सुनेंगे तो आपको पता चलेगा, वही बातें फिर ना करना है। आपको वही बता रहे हैं कि आपको ये सिस्टम बता रहा है कि फलां चौक के अंदर गुज़िश्ता 5 साल का अगर रिकॉर्ड देखा जाए तो यहाँ पे फलां महीने के अंदर वाक़यात रूनुमा हुए हैं, तो अब भी ये महीना चल रहा है, इसके अंदर ये वाक़यात वहाँ पे हो सकता है, इसके लिए आप इक़दामात करें। तो ये प्रेडिक्शन उसने कर दी। उसके बाद पुलिस का काम, तरह के केसेस आ सकते हैं, फ्रॉड के भी नहीं, फ्रॉड के भी डेफिनेटली राव साहब, वो आप इस तरह की बातें ना करें कि आप ये मोबाइल स्नैचिंग, ये तो वैसे कम हुई है, इसमें रूटीन की चीजें हैं, कोई शक नहीं। लेकिन उसके साथ साथ ये बताया जा रहा है कि यहाँ पे अगर आप फोकस कर लेंगे, नाकाबंदी कर लेंगे, वहाँ पे आप अपनी पेट्रोलिंग बढ़ा लेंगे तो आप ऐसे वाक़यात से बच सकते हैं। और आप हैरान होंगे कि इस सॉफ्टवेयर की मदद से जितनी प्रेडिक्शन की गई वो 90% जो एक्यूरेट थी, 90%, यानी कि ये क्राइम जो है ये ट्रेंड के हिसाब से हो रहा है कि इस एरिया के अंदर उसको पता है, इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने ये चीज़ जो है वो आइडेंटिफाई की कि इस एरिया के अंदर इस तरह का क्राइम जो है वो दोबारा हो सकता है। आपकी इन माहिरीन से मुलाकात हो तो आप एक निशानदेही जरूर करें कि क्राइम ऑब्वियसली उन इलाकों में ज्यादा होगा जहां पर जुआ खाने ज्यादा है। जहां पर जुआ ज्यादा होता है वहां पर क्राइम को आप कम कर ही नहीं सकते। जुए में इस सॉफ्टवेयर की हम बात कर लें, उसमें जुए का मैं आपको बाद में बता दूंगा। इस सॉफ्टवेयर का, टेक्नोलॉजी का जुए के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। इस टेक्नोलॉजी का काम है आपको एक्सीडेंट के बारे में बताए कि इस एरिया के अंदर ट्रैफिक का रेशो की बुनियाद के ऊपर वो आपको बता रहा है कि इस एरिया के अंदर एक्सीडेंट भी हो सकता है, और आपको बताएं कि जिस रेशो उसने बताई उससे डबल जो है वो एक्सीडेंट के वाकयात वहां पे रूनुमा हुए। यानी कि ये सिस्टम बड़ा एक पॉजिटिव सिस्टम है जो आपको प्रेडिक्ट कर देता है कि इस एरिया के अंदर आप इक़दामात अगर कर लेंगे तो आपके जो है वो क्राइम भी कम हो सकता है, लोगों की जानें बच सकती हैं। वी रियली अप्रिशिएट, आने वाले दिनों में बेहतरीन इसके नतीजे आएंगे। चीफ जस्टिस साहब ये कह रहे हैं कि पुलिस खुद को ठीक कर ले, थाने बनाने की जरूरत नहीं, ठीक कहते हैं? बिल्कुल, उनकी बात भी ठीक है। मैं इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक करूंगा। आप देखें कि इस साल की अगर हम बात करें सिर्फ लाहौर पुलिस अभी रिसेंट जो वाक़यात मैं वही आपको बताने लगा हूँ, लाहौर की अगर सिर्फ बात करें तो लाहौर में अब तक जो है वो 100 के करीब FIR पुलिस अफसरान और पुलिस एहलकारों पे 100 के करीब FIR अब तक ये इस रवां साल की बात कर रहा हूँ, इसमें 100 से ज़्यादा FIR हो चुकी हैं। इसमें 30 से ज़्यादा लोग जो है वो डिसमिस कर दिए गए, नौकरी से निकाल दिए गए, क्योंकि उन्होंने वो लहदा 130, यानी कि ये लोग अब एक काम ये अच्छा हो रहा है कि जहाँ पे आपने देखा कि राव साहब ने भी जिक्र किया कि क्राइम कम हो रहा है, क्राइम कम होने की अगर हम बात करें तो क्राइम आप देखें कि पूरी दुनिया के अंदर कम हो रहा है। ये इस तरह नहीं है कि पाकिस्तान में या लाहौर में या पंजाब हुकूमत ने को बड़ा ऐसा ज़बरदस्त काम कर लिया है जिसकी वजह से ये काम होना शुरू हो गया। लोग बात करते हैं कि CCD आ गई, बहुत से लोगों का इनकाउंटर हो गया, शायद इस वजह से क्राइम कम हो गया। ये क्राइम कम हुआ, लेकिन पूरी दुनिया के अंदर क्राइम कम हुआ। पूरी दुनिया के अंदर गन वायलेंस जो है वो कम होता जा रहा है। आप यूरोप का डाटा उठा के देखें, आप अमेरिका का डाटा उठा के देखें, आप इंग्लैंड का डाटा उठा के देखें तो आपको पता चलेगा। राव साहब आप सुन लेना बात, अमेरिका का भी कम हुआ है गन वायलेंस। मैं गन वायलेंस की बात कर रहा हूँ, आप उस बात के ऊपर फोकस करें कि आपको जो गन दिखाकर आपसे सड़क के ऊपर कोई अगर लूट मार करता था, आपसे मोबाइल लेके जाता था, आपके जेब में 5000 रुपया था, वो लूट के लेके जा रहा था, वो ट्रेंड पूरी दुनिया के अंदर कम हो गया है। अब ये ट्रेंड शिफ्ट हो गया है। अब आपसे गन दिखाकर कोई पैसे लूटने की बजाय अब आपके जो अकाउंट के ऊपर, आपके मोबाइल के ऊपर वो हैक करेगा उसके ऊपर अपना OTP भेजेगा और आपके अकाउंट से जो पहले आपके गन दिखा के 5000 रुपया निकाल रहा था वो अब आपके अकाउंट से 5 लाख रुपया निकाल रहा है। तो इस तरह ये पूरी दुनिया के अंदर जो डायनामिक्स है क्राइम के, इसके अंदर चेंज आया है। आपने क्राइम जो गन वायलेंस थी वो आपने अमेरिका में भी कम हो गया। अब अमेरिका में आपको कोई बहुत कम ऐसे वाकयात नजर आएंगे जिसमें वो गन दिखा के आपको कोई जो है वो स्टोर लूटता हुआ नजर आएगा। आपको बहुत कम नजर आएंगे। लोग यूरोप में
زیادہ وہ لوگ جو ہیں وہ خنجر کے جو واقعات ہوتے تھے ان کے اندر بھی کمی آئی ہے، کیونکہ اس کے اوپر آپ نے کام کرنا شروع کیا، پوری دنیا میں لوگ اس چیز سے کی طرف آئے کہ اگر ہم کیمرہ کے اندر آ جائیں گے تو اس کے بعد ہماری جان چھوٹنا مشکل ہے، لیکن ہم سائبر کی طرف جائیں، سائبر کرائم کریں جس کی پکڑ بھی کم ہے اور شاید ہمیں پکڑ بھی نہ اچھا اس میں گزارش بالکل اس میں گزارش ہے 1 منٹ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پہلے تو چیف جسٹس صاحبہ کے آگے ہاتھ جوڑ کے کہ آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ جو مقدمات طویل ہوتے ہیں آپ بھی اس پر پلیز تھوڑا فوکس کریں تاکہ جو سائلین کی لمبی قطاریں بڑی مشکل سے سائلین آتے ہیں دور افتادہ علاقوں سے اور پتہ چلتا ہے یا تو عدالتیں بند ہیں یا وکلاء نے ہڑتال کی ہوئی ہے، اس میکانزم کو جو جوڈیشل ریفارمز ہیں میرا خیال ہے وقت کی ضرورت ہے، اور جو سی سی ڈی کا ہمیں ہر روز رونا پڑتا ہے وہ اسی بنیاد پر رونا پڑتا ہے کہ کسی کریمنل کو ہمارے جوڈیشل سسٹم میں سزا میں نے اپنے 18 سالہ صحافتی کریئر میں میں نے کسی کریمنل کو سزا ہوتے ہوئے نہیں دیکھی، بہت کم. تو میرا خیال ہے اس پر بھی اگر چیف جسٹس صاحبہ جس طرح سے پولیس کی نشاندہی کی ہے اسی طرح سے اگر جو سول کورٹس کی اور جو سیشن کورٹس ہیں وہاں پر انصاف کی فراہمی کو یقینی بنائیں. وی ہوپ کہ وہاں تک بات پہنچ. جرائم ہوں گے. تھینک یو سو مچ جی. ہیڈ لائنز کے بعد آتے ہیں.